ईरान के सबसे बड़े लीडर ने यह फैसला किया कि अगले जुमे की नमाज वो खुद लीड करेंगे, जो आमतौर पर इतिहास में कम ही देखा गया है। ईरान की तरफ से ये धमकी दी जा रही है कि जो करना हो वो कर लो, हम खुले आसमान के नीचे ये सब कुछ करने जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी यहाँ बहुत अच्छे हैं। दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं, आज हम लोग जानने वाले हैं ईरान के बारे में, जो कि आज के टाइम में ट्रेंडिंग में चल रहा है। उसकी चर्चाएं हर जगह, हर मीडिया में, हर सोशल मीडिया में, हर जगह जहाँ देखे वहाँ सिर्फ ईरान ईरान और ईरान का ही चर्चा है। और वो सिर्फ इसलिए कि उसने इजराइल पे डायरेक्ट अटैक किया है। लेकिन दोस्तों, आज का हमारा वीडियो का टाइटल है कि ईरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई अपना एक हाथ छिपा के क्यों रखते हैं, हाइड करके क्यों रखते हैं? आखिर क्या वजह है, क्या कारण है जो अपना वो एक हाथ छिपा के रखते हैं? तो दोस्तों, चलिए बगैर समय गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। 4 अक्टूबर 2024 को ईरान में कुछ ऐसा हुआ है कि जिसको शायद इतिहास में हमेशा याद रखा जाएगा, क्योंकि इसी दिन वो खास लम्हा आया कि जब ईरान के सुप्रीम लीडर की जिनकी उम्र ऑलरेडी 85 साल हो चुकी है, उन्होंने न सिर्फ खुले आसमान के नीचे हजारों ईरानी लोगों की जुमे की नमाज की इमामत की, बल्कि साथ ही जुमे की नमाज से ठीक पहले दी गई एक लंबी तकरीर में दुनिया की सबसे बड़ी ताकत मतलब कि अमेरिका और उसके साथ साथ अमेरिका बैक्ड इजराइल को बुरी तरीके से ललकारा। जहां एक तरफ दुश्मन को ललकारा और कहा कि ईरान झुकेगा नहीं, ये तो अभी बस शुरुआत है, तो वहीं फिलिस्तीन और लेबनान के लोगों के साथ हमदर्दी दिखाई और बाकी पूरी दुनिया के मुसलमानों को मुत्तहिद मतलब के यूनाइट होने की हिदायत दी। सुप्रीम लीडर अली खामनेई साहब की पूरी स्पीच में क्या क्या बातें कही गई थी, उन सब को तो आप लोग ऑलरेडी अलग अलग न्यूज चैनल्स की मदद से गहराई के साथ जान ही चुके होंगे। बस मोटे तौर पर आप लोग इतना समझ लीजिए कि ये ईरान की तरफ से अपने दुश्मनों को एक बड़ा मैसेज था, या ये कह सकते हैं कि ये एक तरीके से ललकारना था। वो इसलिए क्योंकि ये सब कुछ उसके बाद हुआ कि जब हिजबुल्लाह के लीडर मतलब के हसन नसरुल्लाह के कत्ल हो जाने के बाद वेस्टर्न मीडिया ने और स्पेशली इजरायली मीडिया ने पूरी दुनिया में ये नैरेटिव बनाने की कोशिश की थी कि ईरान के सुप्रीम लीडर को भी महफूज जगह पर छिपा दिया गया है और वो बंकर से बाहर निकल ही नहीं रहे हैं। इसीलिए ईरान के सबसे बड़े लीडर ने यह फैसला किया कि अगले जुमे की नमाज वो खुद लीड करेंगे, जो आमतौर पर इतिहास में कम ही देखा गया है। मीडिया ने ईरान के सुप्रीम लीडर के इस फैसले को इजराइल के लिए एक चुनौती के तौर पर बताया कि मतलब ईरान की तरफ से ये धमकी दी जा रही है कि जो करना हो वो कर लो, हम खुले आसमान के नीचे ये सब कुछ करने जा रहे हैं। और यकीनी तौर पर ईरान के सुप्रीम लीडर का ये फैसला एक मास्टर स्ट्रोक साबित हुआ, क्योंकि पूरी दुनिया के मीडिया की नजर इसी पर जमी रही। और इन तमाम चीजों से फिर हुआ ये कि जहां एक तरफ फिलिस्तीन, लेबनान, ईरान, इन सारे देशों के आम लोगों का मोराल ऊपर गया, तो वहीं इजराइल पीछे चला गया। साथ ही साथ इस जुमे की नमाज के जरिए से ईरानियन रिजीम दुनिया की मीडिया को ये भी दिखाने में कामयाब रही कि देखो हमारे साथ कितना पब्लिक सपोर्ट है, क्योंकि पिछले कुछ हफ्तों से लगातार इजराइल की तरफ से ये नैरेटिव बनाया जा रहा था कि ईरान की आम पब्लिक इस रिजीम के खिलाफ है, इससे बिल्कुल भी खुश नहीं है और सारे वेस्टर्न देशों को चाहिए कि वो जल्द से जल्द ईरान के इन आम लोगों को आज़ादी दिलाएं। मतलब आसान भाषा में कहें तो इजराइल ये कहना चाह रहा था कि जैसे मेरे लिए तुमने इराक को बर्बाद किया, इराक पर हमला किया, वैसे यहाँ पर भी हमला करो और इस रिजीम को खत्म कर डालो। दोस्तों, 4 अक्टूबर जुमे के दिन वैसे तो ईरान में बहुत कुछ हो रहा था, मगर दो और भी ऐसी खास चीजें थीं कि जिन्होंने पूरी दुनिया का ध्यान अपनी तरफ खींचा। इनमें से पहली चीज तो थी वो AK-47 मतलब कि वो खतरनाक बंदूक के जो ईरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई अपने साथ में लेकर आए थे, और जो गन पूरे ही खुतबे के दौरान या तो उनके हाथ में रही या फिर उनके हाथ ही में रखी हुई दुनिया के सामने शो होती रही। जाहिर है इसके जरिए से भी इजराइल को एक कड़ा मैसेज दिया जा रहा था। मगर जो दूसरी चीज थी जिस पर दुनिया का ध्यान गया और जिस पर दुनिया भर में खूब चर्चाएं हुई, वो दरअसल अली खामनेई साहब का खुद का राइट हैंड था। मतलब कि वो सीधा हाथ के जो उनके कपड़ों में हाइड था, या ये कह सकते हैं कि कपड़ों के अंदर छिपा हुआ था। वैसे आपको यहाँ पर ये भी बताता चलूं कि ये कोई पहली बार नहीं है, बल्कि अगर आप लोग ईरान की राजनीति पर गहरी नजर रखते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि ईरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई साहब का ये राइट हैंड हमेशा से ही
ایسا نظر آتا ہے، مطلب کہیں پر بھی آپ ان کو دیکھیں گے تو ان کا یہ ہاتھ کپڑوں کے اندر چھپا ہوا ہوتا ہے۔ مگر جب اس خاص موقع پر دنیا کے زیادہ تر لوگوں کی نظر اس پر پہلی بار پڑی تو ظاہر ہے سبھی کے دماغ میں یہ سوال آنے لگا کہ آخر ایران کے سپریم لیڈر علی خامنہئی اپنا یہ رائٹ ہینڈ، اپنا یہ سیدھا ہاتھ ہمیشہ کپڑوں کے اندر چھپا کر کیوں رکھتے ہیں؟ تو دوستو، اس کے پیچھے بھی ایک بڑی ہی خطرناک اور دردناک کہانی ہے جس کا تعلق ہے آج سے لگ بھگ 40 سے 45 سال پیچھے سے۔ آرچ نڈور کے نالجبل فرینڈز، جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ ایران میں 1979 میں آنے والی کرانتی میں سید علی خامنہئی کا بھی ایک بڑا کردار تھا۔ پہلوی حکومت کے خلاف کھڑے ہونے کی وجہ سے ان کو بھی لگ بھگ 5 سے 6 بار نہ صرف جیل بھیجا گیا بلکہ اس کے علاوہ بھی نہ جانے کون کون سے ان کے اوپر ایکشن لیے گئے تھے۔ مگر آخر میں 1979 میں اسلامک کرانتی کامیاب تو ہو ہی گئی تھی، تو اسی لیے ایران کے پہلے سپریم لیڈر نے ان کے اسٹرگل اور ان کی قربانیوں کو دیکھ کر ان کو بھی حکومت میں بہت سارے بڑے بڑے رول دیے۔ اس نے ایران کے بالکل شروعاتی دور میں ہونے والی جو جنگ تھی یعنی کہ عراق ایران وار، اس میں تو یہ کافی ایکٹیو رہے ہی، ساتھ ہی ساتھ یہ بہت جلد ہی ایران کے سپریم لیڈر روح اللہ خمینی کے بھی بہت زیادہ قریب ہوتے جا رہے تھے۔ تو اسی لیے ایران کے اندر ہی موجود بہت سارے ایسے گروپ یا لوگ کہ جو ایران کے سپریم لیڈر روح اللہ خمینی یا پھر علی خامنہئی کی آئیڈیولوجی سے ایگری نہیں کیا کرتے تھے، یہ ان کے نشانے پر آ گئے تھے۔ بات ہے 27 جون 1981 کی کہ جب دوپہر کے وقت ابھی مسجد میں نماز ختم ہی ہوئی تھی، ایون جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنے والے لوگ اپنی صفوں میں ہی بیٹھے ہوئے تھے، لائن سے کوئی بھی اپنی جگہ سے نہیں ہلا تھا۔ سید علی خامنہئی صاحب اٹھے اور لوگوں کی طرف متوجہ ہو کر تقریر کرنے لگے۔ کچھ لوگوں نے عام لوگوں سے اکٹھے کر کے کچھ پرچیاں سید علی خامنہئی کے ہاتھوں میں دیں۔ ظاہر ہے ان پرچیوں میں لوگوں کے لکھے ہوئے سوالات تھے کہ جن کے جواب علی خامنہئی صاحب کو دینے تھے، اور اس طرح سے پرچیوں کے ذریعے سے جواب دینے کا دستور تو آج بھی آپ لوگ ایران کے اندر دیکھ سکتے ہیں۔ سید علی خامنہئی نے ابھی اپنی بات کو شروع ہی کیا تھا کہ اچانک سے ایک بڑا دھماکہ ہوا۔ دیکھتے ہی دیکھتے سید علی خامنہئی کے جو تمام نمازیوں کی طرف دیکھ کر بات کر رہے تھے وہ فرش پر گر چکے تھے۔ یہ دھماکہ دراصل اس ریڈیو ریکارڈر کے ذریعے سے ہوا تھا جو ان کے پاس ہی میں لا کر رکھا گیا تھا اور جس کے اندر پہلے سے ہی بوم رکھ دیا گیا تھا۔ وہ ریڈیو ریکارڈر اب 2 ٹکڑوں میں پھٹ کر ادھر ادھر پڑا تھا، جبکہ سید علی خامنہئی فرش پر بے ہوش پڑے تھے۔ ان کو جلد بازی میں فوراً ہاسپٹل ٹرانسفر کیا گیا، جہاں جا کر پتا چلا کہ ان کی جو رائٹ سائڈ تھی وہ پوری طریقے سے اس دھماکے سے چھلنی ہو چکی تھی۔ مطلب جو ریڈیو ریکارڈر کے پرزے تھے یا پھر اس کے اندر بھی جو ایکسپلوژن بھرا گیا ہوگا اس کا جو مٹیریل تھا وہ ان کی باڈی میں بری طریقے سے سما چکا تھا۔ اس کے علاوہ ان کے سینے کی ایک سائڈ مطلب کہ رائٹ سائڈ بری طریقے سے جل چکی تھی۔ ان کا رائٹ ہینڈ پوری طریقے سے سوج چکا تھا اور اب کام بھی نہیں کر رہا تھا۔ شولڈر اور چیسٹ وغیرہ پر اندر کی ہڈیوں کو آسانی کے ساتھ دیکھا جا سکتا تھا۔ ایون رپورٹس میں تو یہ تک دعویٰ کیا جاتا ہے کہ ان کے علاج کے دوران ایک سرجن نے گلفز اتار دیے تھے اور یہ تک کہہ دیا تھا کہ ہی از گون، مطلب کہ یہ اب جا چکے ہیں۔ لیکن تبھی وہیں پر موجود دوسرے ڈاکٹر کے انسسٹ کرنے پر دوبارہ علاج شروع کیا گیا اور ان کا وہ بلڈ پریشر کہ جو کافی نیچے جا چکا تھا وہ بھی بڑھنا شروع ہو گیا تھا۔ خود ان کی آفیشیل ویب سائٹ پر پبلش کی گئی رپورٹ کے ذریعے سے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اس پورے علاج کے دوران یہ زبان سے کچھ نہ کچھ بڑبڑاتے رہے تھے، جو کہ بعد میں پتا چلا تھا کہ یہ بار بار شہادہ پڑھ رہے تھے یا پھر پڑھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ جب سرجری کمپلیٹ ہو گئی اور علی خامنہئی صاحب کو ہوش بھی آ گیا تو ہوش آتے ہی ان کو 2 چیزیں ریئلائز ہوئیں۔ پہلی یہ کہ وہ بول نہیں پا رہے تھے، جبکہ دوسری یہ کہ ان کا رائٹ ہینڈ کام ہی نہیں کر رہا تھا۔ اسی لیے اب انہوں نے بات چیت کرنے کے لیے لیفٹ ہینڈ کا استعمال کیا اور لیفٹ ہینڈ سے جو چیزیں سب سے پہلے لکھیں وہ دراصل 2 سوال تھے۔ پہلا سوال تو یہ تھا کہ مسجد کے اس حادثے میں ان کے علاوہ ان کا کوئی اور ساتھی گھائل ہوا ہے یا نہیں، جس پر ان کو جواب دیا گیا کہ کوئی نہیں، باقی تمام لوگ خیریت سے ہیں۔ اس کے بعد ان کا جو دوسرا سوال تھا وہ خود اپنے بارے میں تھا اور جس پر ان کو جواب دیا گیا کہ ہاں وہ صحیح محسوس کر پا رہے ہیں، ان کا جو رائٹ ہینڈ ہے وہ اب کبھی بھی کام نہیں کر سکے گا۔ اس پر انہوں نے جواب دیا کہ اگر میری زبان اور میرا دماغ کام کرتا رہے تو یہی میرے لیے کافی ہوگا۔ دوستو 1981 کا ایک وہ دن تھا اور آج 2024 ہو چکا ہے، تب سے لے کر آج تک لگاتار سید علی خامنہئی صاحب کا یہ رائٹ ہینڈ کام ہی نہیں کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ لوگوں نے بھی محسوس کیا ہوگا کہ ایران کے یہ سپریم لیڈر جب بھی کہیں پر بھی نظر آتے ہیں تو ان کا یہ ہاتھ کپڑوں کے اندر سے دکھائی دیتا ہے، جبکہ یہ باقی اپنے سارے ہی کام لیفٹ ہینڈ سے کرتے ہیں۔
फिलहाल दोस्तों आज की अपनी वीडियो को भी हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। वीडियो अगर जानकारी से भरपूर लगी हो तो लाइक करने के साथ साथ दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों, जहां तक कि हम लोगों ने देखा और जाना कि ईरान के सुप्रीम लीडर अपना एक हाथ हाइड करके क्यों रखते हैं और इसके पीछे क्या रीजन रहा है। सो दोस्तों, इसके बावजूद भी जुम्मे की नमाज खुद से पढ़ा करके और खुतबा दे करके दुनिया को चौंका दिया कि ईरान किसी से डरने वाला नहीं, जिसको जो करना है वो कर ले, जिसको जो आजमाना है आजमा ले, दिखा ले अपना दम। तो दोस्तों, इसी तरह का नॉलेजेबल हिस्टोरिकल और इस्लामिक वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली हर एक वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी अगले नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे दे इजाजत और अपना ढेर सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद।